जाते हैं तो ये फायदा मंद है या नुकसान दह होगी तो टेक्नोक्रेट्स की, और उसके अंदर कोई सियासतदान नहीं होंगे, और अगर दो सियासतदान हों तो बड़े बुजुर्ग सियासतदान हैं। और ये जो गवर्नमेंट है ये मेरा नहीं ख्याल के कुछ 7 महीनों से कम रहेगी, बल्कि कुछ तो ये भी कह रहे हैं शायद ये 2 साल तक चली जाए, क्योंकि जो क्राइसिस आने वाले दिनों में पैदा हो रहा है उस क्राइसिस से निपटने के लिए जरूरी है कि ये बड़ी हो। और अगर IMF के साथ आपने मामला तय करने हैं तो फिर हफीज शेख साहब जो है एक हॉट कैंडिडेट है, और मेरा ख्याल है उनके ज्यादा चांसेस हैं। आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपने दोनों जो लोग उन्होंने पेश किए थे मियां नवाज शरीफ को उन्होंने ओपन कर दिया, खुद ही उन्होंने एक टिकट जारी करवा दिए कि हमने जलील अब्बास जलानी साहब का कहा है और तसद्दुक़ हुसैन जलानी साहब का कहा है, जो मेरा नहीं ख्याल कि मियां नवाज शरीफ साहब ने कबूल किए होंगे। अब ये जो निगरान प्राइम मिनिस्टर है इसमें एक बड़ी दिलचस्प सूरत है। पाकिस्तान में 75 साल की हिस्ट्री में पहली मरतबा ऐसा हो रहा है कि प्राइम मिनिस्टर को नहीं पता कि निगरान प्राइम मिनिस्टर कौन होगा, और अपोजिशन लीडर को नहीं पता कि निगरान प्राइम मिनिस्टर कौन होगा, लेकिन जिनको पता है उनको तो पता। और मेरा ख्याल है 2-3 लोगों को पता है, और अब शायद मियां नवाज शरीफ साहब की चलेगी या मियां नवाज शरीफ साहब की नहीं चलेगी। या दिन होगी या रात होगी, लेकिन ये इशू बड़ा अहम है। तो पॉलिटिकोस की गुंजाइश वैसे भी नहीं होनी चाहिए थी, क्योंकि हमने डिस्कस किया था अगर पॉलिटिकोस होंगे, सियासतदान होंगे, पिछले निजाम का हिस्सा होंगे तो निगरान हुकूमत का कॉन्सेप्ट तो पिट जाएगा। सो टेक्निकली टेक्नोक्रेट्स साउंड रियली गुड, नहीं? तला साहब, गैर मामूली हालात के मुताबिक मुझे लगता है कि इस किस्म की बात जो हमने पहले नहीं सुनी थी कि सियासतदान और फिर डार साहब जैसी शख्सियत को भी केयर टेकर बनाया जा सकता है, ये जो नाम फ्लोट किया गया या इसके ऊपर जो इसरार किया गया वो भी अपने कुछ शको शुबहात की वजह से किया गया। तो अगर मुकम्मल तौर पे टेक्नोक्रेट की होगी और अभी आप हमें ब्रेक करेंगे या कल ये खबर ब्रेक होगी तो इसका मतलब होगा कि इनकी एक नहीं चली, ये आगे खतरे की घंटी होगी। खतरे की घंटी होगी। मोइज, टेक्निकली तो टेक्नोक्रेट्स ही होना चाहिए, क्योंकि उनके बारे में कहा जाता है कि निस्बतन ज्यादा न्यूट्रल है, और निगरान हुकूमत का मकसद डिफीट हो जाता अगर पिछली काबीना के मेंबरान में से कुछ लोग निगरान सेटअप का हिस्सा होते हैं कि नहीं। जी बहुत शुक्रिया तला साहब, आपने मौका दिया। अव्वल तो बिल्कुल दुरुस्त, निगरान हुकूमत का कॉन्सेप्ट डिफीट हो जाता है, लेकिन उससे ज़्यादा अहम ये है कि निगरान हुकूमतें होनी ही नहीं चाहिए। हमें अपने जमहूरी इंस्टीट्यूशंस में इतना फेथ, इतना ईमान होना चाहिए कि वो एक इंडिपेंडेंट रेगुलेटर को कंप्लीटली हैंड ओवर करने के बावजूद बराजमान रहे अपने पोजीशंस में, और एक हैंड ओवर ऑफ पावर यकीनी बनाया जाए। हमारे पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस डेवलप इसीलिए नहीं हुए हैं, इसलिए कि ये अब्रप्ट इस किस्म के सियासी ईमान की शॉपिंग के लिए हमारे पास वक्त नहीं है। लेकिन मौजूदा हालात में अगर मुझे बताएं कि जो लीस्ट प्रॉब्लमेटिक है, पॉलिटिकल्स को होना चाहिए बीच में या प्योरली टेक्नोक्रेट्स को होना चाहिए? नहीं होना चाहिए, पॉलिटिकल्स को नहीं होना चाहिए मुकम्मल तौर पर, चाहे उनका ताल्लुक किसी जमात से हो ना हो, और वो ये वादा करें कि जी हमने आइंदा सियासत में हिस्सा लेगा, तो फिर भी नहीं होना चाहिए। सर वो पॉलिटिको क्या हुआ जिसका किसी जमात से आज तक ताल्लुक ही नहीं रहा, फिर तो उसका कहीं तो ताल्लुक होगा ना, वरना वो पॉलिटिको कैसे हुआ? ये तो आपको पता चलेगा अगले इंतखाबात में, जब आजाद उम्मीदवार सामने आएंगे जिनका किसी जमात से कोई ताल्लुक नहीं होगा और इलेक्शन डिसाइड करेंगे वो। जी बिल्कुल करेंगे, लेकिन उनको भी पता होगा कि वो कहाँ के गाड़ी के गियर। हाँ, जमात उनकी है लेकिन डिक्लेयर्ड नहीं है। मुजम्मिल, आप लाहौर में बैठे हैं तो आज मरियम नवाज ने वहाँ पर अपनी पार्टी की मार्केटिंग के जो गैजेट्स हैं उनको भी लॉन्च किया। उन्होंने मोबाइल के कवर्स को लॉन्च किया और कोई नोटबुक्स हैं एंड ऑल दैट। सो सियासी जमातें जो हैं वो कैंपेन की तरफ गेयर अप कर रही हैं, लेकिन यहाँ पर जावेद चौधरी साहब अभी कह रहे थे कि खदशात बड़े हैं कि ये टेक्नोक्रेट्स आए और कारकर्दगी दिखा दी तो फिर पॉलिटिकल्स को कौन पूछेगा। देखिए, इस सारे मामले में जो बेसिक जो खदशात है ना, वो पॉलिटिकल क्लास को ये है कि कहीं अगर सिस्टम मजीद आगे चला जाता है तो हमारा उसमें स्टेक ना हुआ फिर क्या करेंगे। वो जॉन एलिया साहब का एक शेर है ना कि अब नहीं कोई बात खतरे की, अब सभी को सभी से खतरा है। तो यहाँ पर ये सिचुएशन है कि एवरीबडी इज अफ्रेड ऑफ एवरीबडी, कि हर किसी को ये लग रहा है कि अगर इस निज़ाम में हमारा स्टेक ना हुआ और ये प्रोलॉन्ग हो गया तो फिर हम क्या करेंगे। इसीलिए दे आर मेकिंग द स्पेस कि कहीं ना कहीं कोई एक आदमी हमारा बच जाए। इसीलिए जब बताया गया उनको कि हफीज शेख साहब इसीलिए आएंगे क्योंकि वो इकोनॉमी को फिक्स करेंगे, तो उन्होंने कहा कि अगर आपको इकोनॉमिस्ट चाहिए तो साढ़े को ले लो, वो तो फिर हम दे देते हैं, सागदार साहब उनको लगा दें फिर आप, ताकि हमारा कोई सिस्टम रहे उसमें। तो बेसिक ये इनसिक्योरिटी इसीलिए है कि इस कदर अनसर्टनिटी है कि किसी को पता नहीं है नेक्स्ट ईयर भी इलेक्शन मार्च में होता है या उससे आगे बात जाती है या नहीं। लेकिन जिस तरह जावेद चौधरी साहब ने कहा, मैं एग्री करूंगा, नोबडी नोज व्हाट इज हैपनिंग, और उसकी वजह यही है कि अब तक आप देख लीजिए असेंबली डिसॉल्व करने का टाइम आ चुका है, पता नहीं है किसने कल को आके जो है वो चलाना है। और जिस तरह से इख्तियारात को तोसी दी गई है अमेंडमेंट करके अभी रिसेंटली
فرینکلی. اس میں بھی یہ چیز نہیں لکھی کہ یہ سیٹ اپ جو ہے یہ اس کو پرولونگ کر سکتے ہیں، لیکن اس کے باوجود جواز ہو سکتا ہے. تو مسئلہ صرف یہی ہے کہ انسیکیورٹی کا ہے. اور وہ جو برٹش فلاسفر ہے تھامس ہابز، اس نے کہا تھا نا لائف ان اے اسٹیٹ آف نیچر از ناسٹی بروٹش اینڈ شارٹ، ایوری بڈی از ایٹ وار ود ایوری بڈی. تو میں کہتا ہوں ہمارے کیس پاکستان میں یہ میں صورتحال خطرہ ہے یہ ہے کہ ناسٹی بروٹیشن لانگ بھی ہو سکتی ہے. کم ہے ہمارے پاس، لیکن جو ہے اس کو استعمال کرتے ہیں. تو گیلانی صاحب جو ہے فارن آفس کے بڑے مجھے ہوئے کھلاڑی ہیں، مختلف ممالک میں بشمول امریکہ، پاکستان کی نمائندگی کر چکے ہیں، انڈیا میں رہ چکے ہیں، امریکہ میں رہ چکے ہیں، اور عمران خان کی پالیسی کا بھی بہت اچھا دفاع کرتے رہے. بالکل صحیح. اور پیپلز پارٹی زرداری صاحب کے دوست ہیں، زرداری صاحب کے تعلقات ان کے بڑے اچھے ہیں. اور میں نے سنا کہ ڈونلڈ لو کے ساتھ بھی ان کے تعلقات اچھے ہیں حقیقت میں. تو ٹھیک چوائس ہے میرا خیال ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ انگلش بولنی آتی ہے ان کو، ایکسپوجر ان کا اچھا ہے، کوئی بیگیج نہیں ہے، کوئی بہت زیادہ خواب نہیں ان کے، اور یہ نہیں ہے کہ وہ دوبارہ کو فارم منسٹر بننا چاہتے ہوں گے. وہ صرف الیکشن کروائیں گے، چلے جائیں گے. جب تک انہیں کہا جائے گا بیٹھے رہیں وہ بیٹھے رہیں گے، اور جب انہیں کہا چلے جائیں وہ چلے جائیں گے. تو ایسا آدمی سوٹ کرتا ہے. یعنی محسوس نہیں ہوگا کہ وہ ہیں یا شہباز شریف صاحب. یہ شہباز شریف صاحب ہیں، کیونکہ شہباز شریف صاحب کہتے بیٹھ جائیں. اب آپ دیکھیں نا، ویسے دستوری طور پہ شہباز شریف صاحب کو آج گھر چلے جانا چاہیے تھا، آج فیصلہ ان کی خواہش ہے، بتا دیں ان کی خواہش ہے کہ 14 اگست کا جھنڈا لہرا کے وہ جانا چاہتے ہیں. اس لیے وہ چاہتے ہیں کہ 3 دن یہ گزرے ہیں، پھر 2 دن اگلے گزرے ہیں، پھر آخری دن گزرے، اور اس کے بعد یہ فیصلہ ہو. تو یہ ایک ایشو ہے میاں شہباز شریف صاحب کا، ان کا دل نہیں مان رہا. ٹیکنوکریٹس کے معاملے میں شاہ صاحب ایک اور بڑی کہ جو محسن نقوی صاحب ہے نا، وہ بڑے کاریگر ثابت ہوئے ہیں. انہیں بنایا گیا تھا کوئی میڈیا کے شخص ہیں، کوئی مالکان میں سے ہیں، سست ہیں، 12 بجے اٹھتے ہیں، انہوں نے کچھ کرنا نہیں ہے، ان کو بنا دیں. سب لوگ انہیں اتفاق کر لیا. لیکن جب وہ بنے نا، اس کے بعد انہوں نے سونا بند کر دیا. وہ صبح اٹھتے ہیں اور رات تک کام کرتے ہیں. تو وہ جو میاں شہباز شریف صاحب کی سپیڈ تھی نا، اس کو بیٹ کر گئے وہ. اب وہ آپ دیکھیں نا، وہ ازبکستان جا رہے ہیں، وہاں سے وہ کپاس کا بیج لے کے آ رہے ہیں، یہاں پہ نالے صاف کروا رہے ہیں. تو ہر وقت وہ سڑک کے اوپر نظر آتے ہیں اور کام کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. مرکز میں مرکز میں اگر ایسا کوئی بندہ آ گیا نا جی، تو پھر میرا نہیں خیال کہ 2-2.5 سال صاحب پہلے یہ لوگ واپس. ذرا کانفیڈنس کے اوپر جائے گا. پاکستان کو بہت سارے کام کرنے ہیں. ہم نے اس حکومت نے ان کو امپاور کیا اور یہ سوچا کہ ہمارے لیے سہولت پیدا ہوگی. تو یہ امپاورڈ ٹیکنوکریٹس ہوں گے. یہ بالکل ٹیکنوکریٹس نہیں، امپاورڈ ٹیکنوکریٹس ہیں. اچھی بات ہوگی، یہ پرفارمنس دکھانے میں ان کو آسانی ہوگی کہ نہیں؟ انٹائرلی پہلی دفعہ ہونے والا ایکسپیریمنٹ ہے، اور اس قسم کے جو ایکسپیریمنٹس ہوتے ہیں ان کے نتائج جو ہوتے ہیں ان کو پہلے ماپنا بڑا مشکل ہوتا ہے، لیکن کئی دفعہ وہ بڑے برے طریقے سے بیک فائر بھی کر جاتے ہیں. تو جو صورتحال ہے، میں سمجھتی ہوں طلعت صاحب، اس میں بہت ساری انہونی چیزیں بھی ہو رہی ہیں. ہم نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ 90 دن گزر جائیں گے اور نگراں ایک سیٹ اپ بیٹھا رہے گا کہیں پہ. تو 2 صوبوں کے اندر یہ بھی چیز ہوئی ہے. ایسا بھی ہوا کہ چند دن پہلے جو نگراں سیٹ اپ خیبر پختونخوا کے اندر ہے، ان کو الیکشن کمیشن کو باقاعدہ لکھ کے کہنا پڑا، وزیر اعلیٰ جو وہاں کریں نگراں، کہ اپنے منسٹرز کو سنبھالیے کہ وہ کس قسم کے بیانات دے رہے ہیں. یو آر سپوز ٹو اونلی کنڈکٹ دی الیکشنز. اس میں ویسے بڑی تبدیلیاں آنے والی ہیں سیٹ اپ کے اندر. بہت سارے نئے لوگ بھی آئیں گے، تو کمپلیٹلی آپ کو ایک نئی لک اس کی آئے گی. بالکل ایسا ہی ہے، ایکٹیو لوگ ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. وفاق میں جہاں بالکل یہ جو 2 نام ہم نے لیے ہیں، گیلانی صاحب کا بھی نام جو ہے اور حفیظ شیخ صاحب کا، obviously دونوں کا جو بیک گراؤنڈ ہے اس میں ہمارے ہاں فورن انویسٹمنٹ کا جو معاملہ ہے جس کو لے کر آگے چلنا ہے، تو دونوں اس کے لیے تو فٹ آتے ہیں. اب آگے دیکھتے ہیں کہ یہ چوائس پرائم منسٹر صاحب کس. موئز آپ کو یاد ہوگا، خیر آپ تو بہت اچھے تعلیمی اداروں میں پڑھے ہیں. ہم جو ہے وہ ایسے تعلیمی اداروں میں پڑھے جس میں فرنیچر بھی نہیں ہوتا تھا. ہو سکتا ہے آپ کا بھی کوئی ایسا تجربہ رہا ہو. لیکن ایسے اداروں کے اندر بعض لڑکے ہوتے تھے جو ہمیشہ ہر جماعت میں ہر وقت موجود رہتے. 8ویں جماعت سے نکلتے ہی نہیں تھے. ان کو اداروں کو ستون کہا جاتا تھا، اسکول کا ستون کہا جاتا تھا. اب یہ حفیظ شیخ صاحب جو ہیں وہ بھی پاکستان کے ستون ثابت ہو رہے ہیں. He refuses to disappear. He always reappears. تو ان کی ری اپیئرنس پہ اسحاق ڈار صاحب کو پریشانی تو ہوگی کہ نہیں؟ سر بالکل ہوگی. اصل میں حفیظ شیخ صاحب جو ہیں وہ he is the medicine that Pakistan doesn't stop needing, اور اسحاق ڈار صاحب is part of the reason why Pakistan keeps needing medicine.